बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज हम जिस मौजू पे बात करने वाले हैं, क्या मसीह हज़रत ईसा इब्न मरियम या यसु अल मसीह क्या वो मसलूब हुए? एक जनाब पास्टर नवीद मलक साहब हैं, और जनाब नवीद मलक साहब ने ये उनकी वीडियो है, पहले आप वो देखिए कि इस वीडियो में वो क्या दावे कर रहे हैं इस्लामी अकायद के हवाले से। उन्हें इस बारे में इस्लामी अकायद का बिल्कुल इल्म ही कोई नहीं है। सबसे पहले तो वो ये फरमाते हैं कि हज़रत मसीह सलीब पर चढ़े तो थे, यानी इस्लामी कुरान करीम की वो सूरत का आयत का हवाला देंगे जी। वो मसीह सलीब पर चढ़ाए तो गए थे, मगर वो सलीब पर मरे नहीं। कि वो सलीब पर चढ़े तो थे, लेकिन दरअसल अच्छा, ये बात जनाब वो कर रहे हैं और कुरान करीम की सूरह निसा के हवाले से कर रहे हैं। हैरत की बात है भाई, ये सबून थ्योरी है, इसका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो जनाब ने नवीद मलक साहब ने जो ये फरमाया, ये बिल्कुल उनकी कुरान करीम से लाइल्मी, इस्लामी अकायद से लाइल्मी और बिल्कुल जहालत पर मबनी उनकी बात है, जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। सूरह निसा का जो हवाला उन्होंने दिया, अगर वो उसको गौर से पढ़ लेते, वो देख लेते, उन्होंने पढ़ा भी नहीं, अगर वो पढ़ लेते तो भाई वहाँ तो ये वाज़े तौर पे ये बात लिखी हुई है कि वमा कतलूहु वमा सलबूहु, वमा कतलूहु, मसीह कत्ल नहीं हुए, कत्ल की नफी करती है। और दूसरी बात वमा सलबूहु, मसलूब नहीं हुए, सूली नहीं चढ़ाए गए, दोनों बातों की नफी करती है। असल में जब आप तरायत देखते हैं तो तरीकाकार ये था कि वो पहले बंदे को कत्ल करते थे और बिन निशान इबरत बनाने के लिए वो उसको सलीब के ऊपर लटकाते थे। तो ये एक लानती मौत थी। वो कोई ऐसा जुर्म होता था तो जुर्म की सबब से वो उसको जनाब पहले कत्ल किया जाता था, पहले कत्ल करते और फिर वो सलीब पर चढ़ाते। तो भाई कुरान करीम ने दोनों बातों की नफी की है कि ना हज़रत मसीह जो है वो कत्ल हुए, ना हज़रत मसीह मसलूब हुए। सूरह निसा में आयत नंबर 157 है। मेरे ख्याल में पादरी साहब ने इसको खोल कर पढ़ने की जहमत ही नहीं की है। वहाँ वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम, वो ना तो कत्ल किए गए हैं, ना वो सूली चढ़ाए गए हैं, बल्कि ये मामला उन पर मुश्तबा हो गया। अच्छा, तो ये तो जनाब नवीद मलक साहब की एक गलती थी। दूसरी बात, मसीह की जगह कोई और मसलूब हुआ। देखिए भाई, कुरान करीम में ऐसी कोई बात नहीं है कि मसीह की जगह कोई और मसलूब हुआ। जहाँ तक मेरे इल्म में है, किसी सही हदीस से भी ये बात जो है ना साबित नहीं है। अलबत्ता मुफस्सिरीन के अक़वाल देखें, मसलूब ये जब हम देखते हैं ना बाइबल को, तो मसीह के साथ जो है ना कोई और मुजरम भी है, वो खुद बाइबल बयान कर रही है। तो जब हम बाइबल को देखते हैं कि वो सिर्फ मसीह की को सलीब देने का वाक़या नहीं है, वो तो मुजरमों को सलीब देने का वाक़या था, और साथ यहूदियों की फरमाइश के ऊपर मसीह को मसलूब करना चाह रहे थे वो। अब वो मसीह को पहचानते नहीं थे। जब वो पहचानते नहीं थे, इसलिए उन्होंने यहूदा इस्करियोती को 30 सिक्के जो थे वो रिश्वत दी थी। रिश्वत दे के वो गिरफ्तार करने गए। अब अल्लाह ताला ने मसीह को उठा लिया, तो पता नहीं उन्होंने उनकी जगह किसको गिरफ्तार किया, कोई शक्ल उनकी मुशाबे हो गई। ये मुफस्सिरीन की आरा है। हतमी बात ये है, यकीनी बात ये है कि हज़रत मसीह न कत्ल हुए न मसलूब हुए। अच्छा, फिर ये फरमाते हैं कि 6 सदियाँ तक, 6 सदियाँ, यानी उनका दावा ये है कि 6 सदियों तक किसी एक फर्द ने कभी इनकार नहीं किया कि जी मसीह जो है वो मसलूब नहीं हुआ। हम
عیسوی کیلنڈر کو دیکھتے ہیں تو جو پہلی 6 صدیاں گزری ہیں، یعنی پہلی صدی عیسوی میں مصلوبیت المسیح ہوئی، اور پہلی 6 صدیوں تک، 6 صدیاں کوئی 6 دن، 6 مہینے یا 6 سال تو نہیں ہوتے نا جی؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ صدی 100 سال کی ہوتی ہے، 600 سال مسیح کی مصلوبیت کے بعد گزر گئے، اور ان 600 سالوں میں کسی بھی شخص نے یہ اعتراض نہیں کیا کہ مسیح مصلوب نہیں ہوئے، یعنی ان کی شکل بدل گئی، ان کی جگہ کوئی اور وہاں پر مصلوب ہوا اور مصلوب کرنے والوں کو شبہ ہوا۔ میں حیران ہوتا ہوں مسیحیوں پر کہ یار اتنے مہنگے پادری آپ پالتے ہو، یکیاں ان کو دیتے ہو، نذرانے ان کو دیتے ہو، تو ان جاہلوں کو کہیں کچھ علم حاصل کریں، کچھ پڑھ لیں، کچھ کوئی تھوڑا سا جو ہے نا وہ انہیں علم حاصل ہونا چاہیے۔ بھائی اسلام سے پہلے مسیحیت میں یہ متنازع مسئلہ تھا بھائی۔ اچھا، جو یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ جناب کتاب ہے رسولوں کے نقش قدم، ولیم جی ینگ کی کتاب ہے رسولوں کے نقش قدم جو ہے، اس کے جناب صفحہ نمبر 238، صفحہ نمبر 238 ہے، یہ جناب دیکھ لیں صفحہ نمبر 238، یہاں غناستی تعلیم کا تذکرہ کیا گیا، غناستیوں کو تذکرہ کرتے ہوئے، گیانی تعلیم کا تذکرہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ جو گیانی تھے، جو غناستی تھے، وہ صلیب مسیح کے انکاری تھے۔ وہ کیا کہتے تھے؟ چنانچہ جو لوگ اس علم سے واقف ہیں ان کو ان حکومتوں سے آزادی مل گئی ہے جنہوں نے اس جہان کو پیدا کیے۔ ہمیں یہ اقرار نہیں کرنا چاہیے کہ مسیح مصلوب ہوا، لیکن یہ کہ وہ انسان کی شکل و صورت میں آیا اور لوگوں نے سوچا کہ وہ مصلوب ہوا اور وہ یسوع کہلایا۔ یعنی لوگ شبہ، یہ بات تو پہلے گیانی فرقہ کر رہا ہے، مسیحیوں کا گیانی فرقہ اسلام سے پہلے کر رہا ہے کہ بھئی ہمیں یہ اقرار نہیں کرنا چاہیے کہ مسیح لعنتی موت مرا ہے، وہ صلیب چڑھا ہے، وہ مصلوب ہوا ہے، نہیں، بلکہ ایسا سمجھ لیا گیا کہ وہ مصلوب ہوا ہے۔ یہ جناب یہ دیکھیں، ان پادریوں کو کچھ پڑھایا کریں یار۔ اچھا، پھر اس کے بعد یہودا اسکریوتی، یہودا اسکریوتی جس کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے ڈیڈ سی سکرول سے یہودا اسکریوتی کی انجیل بھی برآمد ہوئی، اسلام سے پہلے کی لکھی ہوئی ہے بھائی، اسلام سے پہلے کی، اس میں بھی مصلوبیت مسیح کا انکار کیا گیا ہے، اور بہت ساری ایسی اناجیل جنہیں ایپوکریفا کا نام دے کے نظر انداز کر دیا گیا، مصلوبیت مسیح کا انکار ان میں موجود ہے۔ گیانی فرقہ جو تھا مصلوبیت مسیح کا انکار کرتا تھا۔ تو یہ جناب نوید ملک صاحب کی جہالت ہے، نہ انہیں اپنی تاریخ کا علم ہے، نہ انہیں یہ علم ہے کہ بہت ساری ایپوکریفا اناجیل جو ہے وہ مصلوبیت مسیح کی انکاری ہیں۔ انجیل برناباس میں مصلوبیت مسیح کا انکار کیا گیا ہے، یہودا کی انجیل میں مصلوبیت مسیح کا انکار کیا گیا ہے۔ تو ہم جناب نوید ملک صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ جب کوئی ویڈیو بناتے ہیں تو اس سے پہلے کچھ تحقیق کر لیا کریں۔ شکریہ۔